अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर है कराची से सहराब गोट टाउन एहसानाबाद सेक्टर 1 से एहसानाबाद सेक्टर 1 में एक बिल्डर ने अपना प्रोजेक्ट खड़ा करने के लिए सैकड़ों जिंदगियां दांव पर लगा दी। बिल्डर ने अपने प्रोजेक्ट की खुदाई करके छोड़ दिया, जबकि उसके बराबर में 2 बिल्डिंग्स भी खड़ी हैं। मुसलसल बारिश होने की वजह से बराबर में जो बिल्डिंग है उनका बुनियाद खोखला होता जा रहा है। इस बिल्डिंग में 40 से 50 घर आबाद हैं। वहाँ के रहायशियों का कहना है कि हम बहुत परेशान हैं, हमें रातों को नींद नहीं आती क्योंकि बिल्डिंग की हालत आप देख रहे हैं। ये खुदाई पूरा रोड भी खा गई है, जबकि पोल गिरे हुए हैं। हम इस बिल्डर को बोल कर थक गए, लेकिन इस बिल्डर ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। अल्लाह ना करे अगर कल को कुछ भी होता है तो उसका जिम्मेदार वो बिल्डर होगा। आगे और ये बहुत खतरनाक सूरत हाल है, पता नहीं क्यों कोई इंतजाम है इस पे एक्शन नहीं ले रहा। और आप देखें ना, ये बिल्कुल इसी पे खड़ा हुआ कोने पे, और बारिश में अच्छा एक वाक़या भी हुआ है अपना, मुझे एग्जैक्टली जगह याद नहीं आ रही, 3-4 मंजिला बिल्डिंग वहाँ पे गिरी है। तो काइंडली इस पे गवर्नमेंट से हमारा ये मुतालबा है, इस पे फ़ौरन एक्शन लिया जाए और इसको सीरियस लें इस चीज़ को थोड़ा। थैंक यू। उनकी हल की जाए, फिर ये अपना काम शुरू कर दें। एहसानाबाद सोसाइटी को भी एक्शन लेना चाहिए। ये एक्सेस यानी इनलीगल काम हो रहा है। इनलीगल काम में एहसानाबाद सोसाइटी क्यों नहीं बोल रही, थाना क्यों नहीं बोल रहा, क्यों नहीं आया जा रहा? क्योंकि अल्लाह ना करे कल को बिल्डिंग से कोई नुकसान हो गया तो फिर ये होगा केई वालों की तरफ से होगा, फलां की तरफ से होगा, अपने ऊपर कोई नहीं लेगा। आप बिल्डर को और इंतजामिया को वार्निंग दे रहे हैं कि ये बिल्कुल हम, वरना कल हम ये कहते हैं कि कल तक कोई एक्शन लिया जाए, वरना फिर हम रोडों पे निकलेंगे मजबूरन, अपने बच्चों को बचाएंगे। मरी से खबर शामिल करते हैं। मसर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक मरी जीपीओ चौक में सियाहों का रश, ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। लालाजार होटल के आगे ट्रैफिक वार्डन ड्यूटी पर ना होने की वजह से जीपी चौक मुकम्मल बंद। सियाहों को मुश्किलात का सामना। मरी में पार्किंग ना होने की वजह से मरी में आए सियाह मुतासिर। मरी इंतजामिया सियाहों को सहूलियात मुहैया करने में नाकाम हो गई। पहले से बनाए ट्रैफिक प्लान कहीं दिखाई नहीं दे रहे। और इधर शोरकोट में सीईओ झंग का डिप्टी कमिश्नर झंग की हिदायत पर THQ अस्पताल शोरकोट का दौरा। सीईओ ने पूरे हॉस्पिटल का विजिट किया, मरीजों को मिलने वाली सहूलियात का जायजा लिया। इसके अलावा सफाई सुथराई, अद्वियात की फ्राहमी से मुतल्लिक भी तबादला ख्याल किया। सीईओ ने हॉस्पिटल इंतजामिया को वाज़ेह अल्फाज में कहा कि मरीजों को हर किस्म की सहूलियात बहम पहुँचाई जाएं, किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सफाई पर भी कोई समझौता नहीं किया जाएगा। अद्वियात का स्टॉक पूरा रखें, ज़ायदुल मयाद अद्वियात हों तो उनको ज़ाया करें। मरीजों और उनके लवाहकीन के साथ रवैया बेहतरीन रखें, इलाज मुआलजे में कोई कसर ना छोड़ी जाए। डेरा गाजी खान से रहमतुल्लाह खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर डेरा गाजी खान मोहम्मद सलीम के हुक्म पर सैलाब ज़दा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए पुलिस को हमा वक्त अलर्ट रहने की हिदायत। इमदादी सरगर्मियों के साथ लोगों की जानो माल और अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा रहा है। रीजनल पुलिस ऑफिसर डेरा गाजी खान मोहम्मद सलीम के अहकामात पर डेरा गाजी खान और राजनपुर के सैलाब ज़दा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। सैलाब ज़दा इलाकों में पुलिस लोगों की मदद करने और उन्हें महफूज मकामात पर मुंतकिल करने में मसरूफ। RPO की हिदायत की रोशनी में जिले सरबरान की ज़ेरे निगरानी सैलाब से मुतासरा इलाकों में पुलिस की जानिब से इमदादी सरगर्मियों के साथ साथ लोगों की जानो माल और अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा रहा है। मुतासरा इलाकों में पुलिस लोगों को बर वक्त आगाह करने और उनकी महफूज मकामात पर मुंतकिल के लिए दीगर इदारों के साथ मिलकर दिन रात काम कर रहे हैं। फील्ड रिलीफ कैंप में मौजूद मुतासरीन और उनके अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस की जानिब से मौसर इक़दामात किए गए। सैलाब ज़दा इलाकों में सड़कों की बंदिश के पेश नजर गाड़ियों को मुतबादल रास्ते से गुजरने के लिए पुलिस की जानिब से मुसाफरों ट्रांसपोर्टर हजरात को बर वक्त आगाह किया जाए। सहवन शरीफ से निजामुद्दीन गंभीर की रिपोर्ट के मुताबिक सहवन शरीफ के करीब एशिया खंड की सबसे बड़ी झील मंचर झील के लिए खतरे की घंटी बज गई। मंचर झील की सतह 17 RL तक पहुंच गई, जो इस वक्त 17 फुट पर है, जिससे मुकामी लोगों में तशवीश पाई जाती है। 2010 में मंचर झील का बचाव बंद 20 फुट पर टूटा था। सहवन शरीफ का पूरा इलाका सैलाब की लपेट में आ गया। कुछ ही दिनों में मुसलसल बारिशों के बाद एशिया की सबसे बड़ी मंचर झील के पानी की सतह में भी रिकॉर्ड इजाफा हो गया। मंचर झील में पानी की सतह 16.08 RL रिकॉर्ड की गई। मंचर में तेजी से पहाड़ी से आने वाले पानी की नई 25.20 फुट की सूरत में मंचर झील आने शुरू हो गए। अब मंचर बचाव बंद पे दबाव पड़ना शुरू हो गया। महकमा आपाशी के अमले की नहली के बायस बचाव बंद की मुरम्मत में ताखीर हुई। इस वजह से मंचर झील का पानी दरियाए सिंध में छोड़ा जा रहा है, अड़ाल कैनाल और मोरलख कैनाल में छोड़ा जा रहा है। फिर भी झील में बारिशों का पानी ज्यादा आने की वजह से बचाव बंद कमजोर बन गया और सैलाब आने का खदशा। इलाका वासी सैलाब की परेशानी में मुब्तला हो गए।
ٹھٹھا سے بیورو چیف نذیر احمد قریشی کی رپورٹ کے مطابق ٹھٹھا کے ساحلی علاقہ گھاڑو، میرپور ساکرو، بہارو، کیٹی بندر میں موسلا دھار بارشوں کا سلسلہ جاری۔ بارش کے باعث ساحلی علاقوں سے 300 سے زائد دیہات زیر آب آ گئے۔ متاثرہ علاقوں میں تاحال ریلیف کا عمل شروع نہ ہو سکا۔ بارش سے متاثرین بے یارو مددگار کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور۔ بارش کے باعث گھروں میں 3 سے 4 فٹ پانی جمع ہے۔ نکاسی کا کوئی عمل شروع نہ ہو سکا۔ نوشہر و فیروز سے جامی تگر کی رپورٹ کے مطابق تازہ ہونے والی بارشوں نے لوگوں کی زندگی اجیرن کر دی۔ مزدور اور کاروباری طبقہ پریشانی کا شکار۔ نوشہر و فیروز میں شہر میں تازہ بارش کے بعد پورا شہر تالاب کی شکل اختیار کرنے لگا۔ شہریوں کو ہسپتال جانے میں مشکلات کا سامنا۔ سول ہسپتال کے مین گیٹ، سیشن جج کی رہائش گاہ والے روڈ، پٹائی چوک، میمن محل، تگر محلہ، اللہ والا چوک، عمرانی محلہ، تھانہ سٹی، گورنمنٹ گرلز اسکول، مٹھانی روڈ، تھارو شاہ سٹاپ اور گھروں سمیت دیگر مقامات پر سیوریج کی عام نکاسی نہ ہونے کے باعث ڈوبنے لگے۔ ٹاؤن انتظامیہ اور پبلک ہیلتھ کی نااہلی کی وجہ سے صفائی نہ ہونے کے باعث گٹر اور بارش کا پانی کھڑا ہے۔ شہریوں نے پانی کی نکاسی نہ کرنے پر ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ پانی کی نکاسی کی جائے اور ہماری مشکلات آسان کی جائیں۔ اور ادھر کوٹ لالو کے قریبی گاؤں غلام قادر مری میں 7 دن پہلے اغوا کی گئی عورت کو برادری کے زور پر بازیاب کروا لیا گیا۔ کوٹ لالو تھانے پر کیس داخل کروایا گیا لیکن پولیس نے کچھ بھی نہیں کیا، جس کے بعد عورت کو برادری کے زور پر بازیاب کروا لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ڈی ایس پی فدا اوان نے عورت کو بازیاب کروانے کا وعدہ کیا لیکن وعدہ وفا نہ ہو سکا۔ عورت کی بازیابی کے بعد ایس ایچ او نے صحافیوں کوٹ لالو سے رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن ایس ایچ او کوٹ لالو نے رابطہ کرنے سے انکار کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے۔ کے پی کے بیورو چیف اس وقت پاکستان فلور ملز کے پی کے چیئرمین صابر احمد بنگش کے ساتھ موجود ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اس وقت ہم موجود ہیں پشاور شہر رامپورہ گیٹ میں اور مین آفس میں ہے پاکستان فلور مل ایسوسیشن کے اور یہاں پہ ہمارے ساتھ صابر احمد بنگش صاحب جو کے پاکستان فلور مل کے چیئرمین بھی ہیں۔ ان لوگوں نے ایک ہڑتال کی کال دی تھی، اس کے حوالے سے ہم آج آئے ہیں، چیئرمین صاحب سے بات کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں شاہ زمان صاحب آپ کا، اختر منیر صاحب آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ لوگوں نے اس اہم ایشو کو الیکٹرانک میڈیا پہ نشر کرنے کے لیے آپ خود یہاں پہ آئیں۔ یہ اس طرح ہے کہ ہم نے ان کو جو ہڑتال کی کال دی ہے اس میں ہمارے کچھ دیرینہ مطالبات ہیں جو ہم ان سے حل کروانے کے لیے ہم نے ان کو ایک ڈیڈ لائن بھی دی ہے۔ اس میں یہ کہ ہم جب یہ آٹا ہمارے ملوں سے یہ لوڈ ہو کے جاتا ہے بذریعہ ٹرک یا جو ہیں وہیکل کے ذریعے، تو جس مقام پہ یہ آٹا پہنچتا ہے وہاں پہ کچھ سیاسی لوگ یا مقامی افراد کی وجہ سے ہمارے جو لوگ ہیں وہ وہاں پہ ہاتھا پائی بھی ہوئی ہیں اور اس کی وجہ سے ہمارے لوگ جو ہیں وہ زخمی بھی ہوئے ہیں اور کچھ پیسے بھی ہمارے جو ہیں وہ بھی ہم کاؤنٹنگ میں ہمیں بہت بڑا ایشو جو ہے وہ بن گئے۔ تو ہم یہ چاہ رہے تھے کہ کم از کم یہ سسٹم ختم کر دیں، تو اس کی بجائے ہم جو ہیں آپ کو یہ آٹا جو ہمیں سبسیڈائز گندم ہمیں جو مل رہی ہے وہ ہم ٹرکوں کے بجائے ہم آپ کو جو ہے وہ فلور مل سے مہیا کریں گے۔ اور کیا بس یہ مین ایشو تو ہمارے یہی چل رہا ہے کہ ہمیں، کیونکہ جب یہ ہماری گاڑیاں وہاں پہ جاتی تھی تو ہمیں سیکیورٹی کا بہت بڑا ایشو تھا۔ تو یہ کچھ ابھی ریسنٹلی واقعات بھی ہوئے ہیں، آپ لوگوں کے نوٹس میں بھی یہ بات ہوگی کہ فائرنگ کے واقعات ہوئے ہیں، وہاں پہ ہمارے بندوں کو زدوکوب کیا گیا ہے، ہمارے بندے جو ہیں وہ مارے گئے ہیں، ان سے پیسے بھی جو ہیں لے لیے گئے ہیں اور آٹے کی جو ڈسٹریبیوشن تھے اس میں بھی خلل پیدا کر دی گئی تھی۔ تو یہ سب مشکلات و تکلیفات کی وجہ سے ہم نے جو ہے محکمہ فوڈ سے یہ درخواست کی کہ بالکل ہماری ایسوسیشن آپ لوگوں کے ساتھ ہیں، ہم حکومت کے ساتھ ہیں، ہم غریب عوام کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو آٹے دینے میں ہمیں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ آپ ہمیں جو سبسیڈائز گندم ہمیں دے رہے ہیں ہم اس کے اگینسٹ آپ کو سبسیڈائز آٹا دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ایک میکنزم آپ ہمارے لیے ایک تیار کریں جس میں ہمارے فلور مل برادری کے لیے، ہمارے فلور مل کے جو ہمارے بندے ہیں ریپرزنٹیٹیو ہیں ان کے لیے آسانی پیدا ہو جائے، کیونکہ اگر خدا نخواستہ ہمارے مل کا کوئی بندہ اس میں زخمی ہو جاتا ہے یا کوئی اس کا ہاتھ پاؤں جو ہے اس کا زخمی ہو جاتا ہے یا ٹوٹ جاتا ہے تو یہ ایک بہت بڑا درد سر ہمارے لیے بن جائے گا، کیونکہ وہی بندہ جو مل کے اندر کام کر رہے ہیں اگر وہ کل کو بیچارہ معذور ہو جاتا ہے تو وہ گھر کی حفاظت کیسے سنبھالے گا۔ تو یہ اس وجوہات کی بنیاد پہ ہم نے ان کو جو ہے یہ کہا ہے کہ فی الفور یہ مسئلہ ہمارا حل کر دیا جائے، اگر حل نہ کر دیا گیا تو ہم مجبوراً ہڑتال کی طرف جائیں گے۔ لاہور سے اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے، بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ایوان صدر اسلام آباد میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق
चौधरी परवेज इलाही ने बतौर वजीर आला पंजाब हलफ उठा लिया। मुल्क के तमाम शहरों में लोगों ने खुशी का इजहार किया, मिठाइयाँ तकसीम की और जश्न मनाया गया। आपस में मुबारकबाद भी पेश की गई। अवाम ने अदलिया के फैसले को सराहा और उसे जमहूरियत की फतह करार दिया। मोतबर जराए से खबर मिली है कि पंजाब अथॉरिटीज ब्यूरोक्रेसी में अखाड़ पछाड़ तबादला जात, चीफ सेक्रेटरी, तमाम सेक्रेटरी साहबान, IG पुलिस, कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर, DPOs, दीगर ज़िली अफसरान के तबादला जात जल्द मुतवक्का हैं। वज़ीर आला पंजाब आज कौम से खिताब करेंगे और पॉलिसी का ऐलान करेंगे। आपको ले चलते हैं आरिफ वाला की जानिब। पाकपतन से मियां जाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट जेल पाकपतन, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन चक पाकपतन, शबीर अहमद, DCO पाकपतन अहमद सुहेल कैफी, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर नसीबुल्लाह खान, EDO एजुकेशन पाकपतन और चीफ हेल्थ ऑफिसर पाकपतन ने जेल पाकपतन का विजिट किया। मुख्तलिफ मुकदमात के मकीद 7 मुलजिमान को असीरान को जमानत पर रिहा किया। डिस्ट्रिक्ट जेल पाकपतन में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज पाकपतन शबीर अहमद ने जिले इंसामिया के हमरा जेल का दौरा किया। इसीरान के मसाल सुने। डिप्टी सुप्रीडेंट जेल मोहम्मद कमर ने आला अफसरान को विजिट करवाया। जेल में मुख्तलिफ मकामात पर शजरकारी की। जेल हस्पताल, किचन समेत दीगर मकामात और सिक्योरिटी इंतजामात को भी चेक किया। एक और खबर है मरी से। मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक GPO चौक माल रोड के करीब एक तेज रफ्तार मोटरसाइकिल सवार ने, जिसका मोटरसाइकिल नंबर RIK 4823 ने एक कमसन बच्चे को हिट कर दिया। इंचार्ज सिविल डिफेंस के हुक्म पर सिविल डिफेंस एहलकारों ने फौरन कार्रवाई करते हुए बच्चे को रेस्क्यू किया, अस्पताल में जाकर उसकी मरहम पट्टी करवाई। जबकि मोटरसाइकिल सवार फहीम अख्तर, जो कि सिविल डिफेंस टेररिस्ट प्रोटेक्शन फोर्स मरी के साथ मौजूद था, दवा हकीम ने माफ कर दिया। सिविल डिफेंस की कारकर्दगी को खूब सराहा। भक्कर से ब्यूरो चीफ सईद आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक शहर भर में बारिशों का पानी ना निकाला जा सका। गडोरा रोड के रिहायशी परेशान। गुज़श्ता बारिशों ने रोड्स पर तबाही मचा दी। तमाम रोड्स पानी से भर गए। हुकूमती दावों की पोल खुल गई, अभी तक रोड्स पर पानी खड़ा है। शहरी परेशान। डिप्टी कमिश्नर भक्कर जुल्फकार अहमद बोन ने फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया। और इधर हरीपुर थाना खलाबट में प्राइवेट एजुकेशन नेटवर्क PEN डिस्ट्रिक्ट हरीपुर के ज़ेर इंतजाम मूनसून शजरकारी मुहिम की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद की गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नासिर अमीन की इस रिपोर्ट में। हरीपुर थाना खलाबट में प्राइवेट एजुकेशन नेटवर्क PEN डिस्ट्रिक्ट हरीपुर के ज़ेर एहतमाम मूनसून शजरकारी मुहिम 2022 की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद की गई, जिसकी सदारत सूबाई सदर PEN मोहम्मद सलीम खान ने की। इस मौका पर DPO हरीपुर इमरान शाहिद ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की और बात करते हुए कहा, जो लोग फलदार पौधे लगाते हैं और लोगों के लिए, क्योंकि अपने लिए तो हर कोई कर लेता है, लेकिन औरों के लिए कि इन्होंने बताया कि मोटरवे के किनारों पर भी इन्होंने लगवाए हैं। अभी इन्होंने अपनी स्पीच में फरमाया है कि जितने भी प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, उनके बच्चे वो अपने घरों में हर साल लगाते हैं और उनकी वीडियोस बना के अपने साथ कराम के साथ शेयर करते हैं। तो जो हमारे बरखुरदार हैं, बच्चे हैं, जो अगली नस्ल है, उनमें भी एहसास उजागर हो रहा है। उसके साथ साथ सरकारी लोग जैसे पुलिस के हो गए या मुख्तलिफ इदारों में आपके साथी लगा रहे हैं। तो ये असल में आप जो आपका किरदार है, जो आपके फ़राइज़ हैं, उससे एक कदम आपने बढ़ के डिस्ट्रिक्ट हरीपुर के तमाम थानों में इंशाल्लाह हम फलदार पौधे लगाएंगे और इसको इंशाल्लाह उसी तरह अभी हज़ारा डिवीज़न की सतह पे इस हिस्से को एक्सटेंड किया जाएगा और उसके बाद इंशाल्लाह IG साहब से मिल के हम पूरे सूबे में पूरे जहाँ पे भी थाने हैं वहाँ पे फलदार पौधे लगाएंगे। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हरीपुर इमरान शाहिद ने अपने हाथ से पौधा लगाकर इस मुहिम का बाकायदा आगाज़ किया, जबकि सूबाई सदर PEN मोहम्मद सलीम खान का कहना था कि इंशाल्लाह ये मुहिम ज़िला भर के तमाम थाना जात तक बढ़ाई जाएगी। इस तकरीब में बशारत नवाज अब्बासी, सदर प्राइवेट एजुकेशन नेटवर्क PEN व काबीना ज़िला हरीपुर भी शामिल थी। एक और खबर है हरीपुर से। डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर ऑफिस में सैकड़ों की तादाद में अवाम की तरफ से GDA और महकमा जंगलात के काले कानून के खिलाफ एहतजाज किया गया, जिसमें हरीपुर, मुस्लिमाबाद, मखनियाल, पक्का शाही, डना, फिरोजापुर के इलाकों से अवाम ने कसीर तादाद में शिरकत की। डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर ऑफिस में सैकड़ों की तादाद में अवाम की तरफ से GDA और महकमा जंगलात के काले कानून के खिलाफ एहतजाज किया गया। महकमा जंगलात के GDA और काला कानून के खिलाफ मंजूर नामंजूर के नारे लगाए गए। इस मौके पर
پر پی ٹی آئی رہنما یوسف ایوب خان بھی موجود تھے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ تحصیل خانپور کے 22 علاقوں میں ہمیں ذاتی زمینوں پر تعمیرات سے روک دیا گیا۔ محکمہ جنگلات کی جانب سے اور جی ڈی اے سے ہمیں روکا جا رہا ہے، ہمیں بار بار نوٹسز بھیجے جا رہے ہیں، جبکہ صوبائی اسمبلی میں ہمارے نمائندوں کے نوٹس میں لائے بغیر ہی کالا قانون پاس کیا گیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ ہم اپنے آباء و اجداد کی 1 انچ زمین بھی کسی صورت نہیں دیں گے، جبکہ محکمہ جنگلات جی ڈی اے اور ملے ہوئے ہیں، ہم پر نیا کالا قانون مسلط کیا جا رہا ہے۔ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق رخ کرتے ہیں بہاولپور کا، جہاں ڈسٹرکٹ پاپولیشن کی ڈسٹرکٹ ٹیکنیکل کمیٹی کا اجلاس چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈاکٹر اقبال مکول کی زیر صدارت ہیلتھ آفس بہاولپور میں منعقد ہوا، جس میں رانا محمد عمران ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر بہاولپور نے محکمے کی ماہانہ کارکردگی کے حوالے سے چیف ایگزیکٹو آفیسر بہاولپور کو بتایا۔ رانا محمد عمران کا کہنا تھا کہ ماہانہ کارکردگی کے ساتھ ساتھ ہفتہ آبادی کے حوالے سے مختلف پروگرامز کیے گئے، جس میں گروپ میٹنگ، ہیلتھ، بیبی کمپٹیشن، سیمینار، واک اور ڈسٹرکٹ لیول پر 20 جولائی کو ایک سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سیمینار کا مقصد لوگوں میں آبادی سے ہونے والے مسائل اور وسائل کے بارے میں آگاہی فراہم کرنا تھا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈاکٹر اقبال مکول نے محکمے کی کارکردگی اور آگاہی کے حوالے سے کیے جانے والے پروگرامز کی بھی تعریف کی اور کہا کہ محکمے کے اس طرح کے سیمینار مزید منعقد کیے جائیں تاکہ مزید کارکردگی میں اضافہ ہو۔ ایک اور خبر ہے ہارون آباد سے۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق پنجاب اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر رولنگ میں عدلیہ کے حقائق پر مبنی فیصلے نے آئین قانون کی بالادستی قائم کر دی۔ عوام کا عدلیہ پر اعتماد بحال ہوا۔ یہ کسی کی ہار جیت کا معاملہ نہیں، انصاف کا تقاضا بھی یہی ہے کہ سب کے سامنے ریکارڈ پر ووٹنگ میں چودھری پرویز الہی کو برتری حاصل ہوئی۔ ان خیالات کا اظہار پاکستان تحریک انصاف کے رہنما میاں گروپ کے سربراہ ہارون آباد فقیر والی سے امیدوار صوبائی اسمبلی میاں عبدالواحد نے ہمارے نمائندے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ حالات تیزی سے عام انتخابات کی طرف جا رہے ہیں۔ شب خون مارتے والے حکمران سے عوام نجات چاہتے ہیں۔ میاں عبدالواحد نے مزید کہا کہ حکمرانوں کے طرز عمل سے عوام کا جمہوریت پر سے اعتبار اٹھ رہا ہے۔ عوام نے عمران خان کے ویژن کو جو پذیرائی دی اس کی مثال نہیں ملتی۔ مزید انہوں نے توقع کی کہ ہارون آباد فقیر والی سمیت ضلع بہاول نگر کے لیے چودھری پرویز الہی کی حکومت عملی اقدامات اٹھائے گی۔ ہمارے پیارے دوست سلیم انور قریشی کی ریٹائرمنٹ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستان ٹیلی ویژن لاہور سینٹر کے ایگزیکٹو انجینئرنگ مینیجر محمد اشفاق، سینئر انجینئرنگ انچارج فرت ریاض، سی ای او سید احمد سعید عظیم، او ای سی طاہر بٹ، او ای سی ریاض خٹک، او ای سی محمد زاہد، سینئر ٹی وی انجینئر چودھری اسا جاوید، سینئر ٹی وی انجینئر رفیق خالد، ٹی وی انجینئر علی بلال، انجینئر علی خان، انجینئر جہاں زیب مغل، ٹی انجینئر محمد علی آصف اور ریٹائرڈ ملازمین ندیم احمد، ای آئی سی اظہر قریشی، ای آئی سی میاں سلیم حمید، چیف کیمرامین گلباز ملک اکمل، ایس ٹی وی چودھری خواجہ مجاہد رؤف، محمد سلیم اظہار، او ڈبل ای سی الحاق، سینئر مکینک آف آصف، او ڈبل ای سی حسین محمد منیر نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کیا گیا جس میں سلیم انور قریشی کی پی ٹی وی میں گزارے حسین لمحات کو دوستوں نے اپنے الفاظ میں بیان کیا۔ کہا کہ سلیم انور قریشی جیسا شفیق مخلص محنتی انسان پاکستان ٹیلی ویژن کی ہسٹری مدتوں بعد آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سلیم انور قریشی کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے، ان کو صحت کاملہ دے۔ پاکستان زندہ باد۔ عادل شہزاد اور چودھری عبد الماجد نے کہا کہ آصف جیسے لوگ پاکستان ٹیلی ویژن کا قیمتی اثاثہ ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔